बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज का हमारा टॉपिक हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और मलका बिल्कीस। नाज़रीन, आज से हज़ारों साल कबल जज़ीरा अरब के जनूबी इलाकों में यमन के गिरदोनवा में एक शहर आबाद था जिसे सबह कहते थे, और वहाँ के आबाद लोगों को कौम सबह कहकर पुकारा जाता था। यहाँ के लोग नहायत ही नेमतों और राहतों में थे। हर तरफ लहलाती फसलें और फलों से लदे दरख्त मौजूद थे, मगर ये कौम शिरक में मुब्तला थी और सूरज की पूजा किया करती थी। जब वहाँ के बादशाह शर्जील बिन मालिक की मौत हुई तो उसकी बेटी बिल्कीस ने हुकूमत की बागडोर संभाली। बाज़ मौरखीन ने लिखा है कि बिल्कीस के वालिदैन में से एक जिन्नात में से थे, मगर इस नज़रिए की कोई वज़ाहत दलील नहीं मिलती। मलका बिल्कीस एक काबिल औरत थी जिसने यमन पर 9 साल नहायती खूबसूरती से हुकूमत की। दुनिया के बेशतर इलाकों में जो तिजारत होती थी वो सबाइयों के हाथ में थी। यही वजह थी कि ये कौम नहायत ही दौलतमंद थी, मगर ये वो ज़माना था जब मशरक़ से मगरब तक एक अजीम बादशाह की ताकत, हुकूमत और जह जलाल का डंका बजता था, जिसे तरीक़ सुलेमान इब्ने दाऊद के नाम से जाना जाता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत दुनिया के बेशतर ममालिक में थी, जिसका दरुल खलाफा यरूशलेम शहर था। आपको हवा, जन्नात, चरिंद परिंद और जानवरों पर हुक्मरानी अता की गई थी। एक दिन का वाक़या है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दरबार लगाया तो जिन्न और इंस, जानवर और परिंदे सब के सब हाज़िर हुए, मगर इनका चहचहाता परिंदा हुदहुद गायब था। आपने पूछा कि हुदहुद कहाँ है। जब वो नज़र ना आया तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर वो अपनी गैर हाज़िरी की कोई मुनासिब वजह पेश ना कर सका तो इसे ज़िबा कर दिया जाएगा। अभी ये गुफ्तगू हो रही थी कि हुदहुद हाज़िर हुआ। पूछा, क्या तुम कहाँ थे? हुदहुद ने बड़े एहतराम से जवाब दिया, ए अल्लाह के पैगंबर, मैं उड़ते उड़ते एक ऐसे मुल्क में पहुंचा गया जहां लोग शिरक में मुब्तला देखे। वो आग और सूरज की पूजा करते हैं और इनकी एक रानी है जिसे वो बिल्कीस के नाम से पुकारते हैं, और वो एक बहुत बड़े तख्त पर बैठकर हुकूमत करती है। इसके तख्त में कीमती हीरे और जवाहरात लाल ज़मुर्द जड़े हुए हैं, और इसके पास तमाम शाही सामान और आराइश और नुमाइश के मौजूद है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, अगर तुम्हारी बात सच है तो मेरा ख़त इस मलका तक पहुँचाओ ताकि वो शिरक से बाज आ जाए। वो ख़त पहुँचाने के बाद वहाँ बैठकर सुनो कि वो क्या रद्द अमल इख्तियार करती हैं, और फिर आकर मुझे ख़बर देना। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने ख़त रवाना किया, जो कुछ यूँ था, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। ये इज़्ज़त वाला ख़त हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम इब्ने दाऊद की जानिब से मलका सबह बिल्कीस की तरफ है, जो हिदायत की पैरवी करे और इसके लिए सलामती है। मुझ पर गलबे की ख्वाहिश ना करो और मुकाबले में सरकशी इख्तियार ना करो, बल्कि फरमा बरदार और मती होकर मेरे पास आ जाओ। ये ख़त दरअसल मलका सबा और इसके कौम की तरफ दावत इस्लाम थी। हुदहुद ने यह ख़त लेकर मलका बिल्कीस की गोद में गिरा दिया। मलका के दरबार में इस वक्त 300 के करीब सरदार बैठे थे। इन्होंने ये ख़त पढ़ा तो तैश में आ गए और कहा कि हमारी तौहीन है, हमें इसका सख्त जवाब देना चाहिए। मगर मलका बहुत समझदार थी। इसने इन्हें समझाया कि ये ख़त से पता चल रहा है कि ये कोई आम शख्स नहीं, खुदा का कोई पैगंबर है, लिहाजा हमें हिकमत अमली से काम लेना चाहिए। इसने कहा कि मैं हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ एक तोहफ़ा भेजती हूँ। अगर इन्होंने कबूल कर लिया तो वह बादशाह हैं, मैं इनसे जंग करूँगी, लेकिन अगर इन्होंने ये तोहफ़ा कबूल ना किया तो मैं इनकी पैरवी करूँगी, क्योंकि वो नबी हैं। हुदहुद ने ये सारी गुफ्तगू सुन रहा था। इसने आकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को सारी बात बता दी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नात को हुक्म दिया कि शहर में दाखिल होने वाले रास्ते पर सोने चांदी की ईंटों का फर्श बिछा दिया जाए। रास्ते के दोनों जानिब से सोने की अजीब अलखलकत जानवर खड़े कर दिए जाएं। वज़रा और अमाले सल्तनत की तमाम कुर्सियों को सोने का कर दिया जाए। दरबार को हीरे और जवाहरात से मुज़य्यन किया जाए। उधर बिल्कीस ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए तौइफ रवाना किए, जिनमें सोने की ईंटें, जवाहरात, गुलाम, कनीज़ें और मलका का एक ख़त भी था। जब ये तमाम तौइफ लेकर
مقاصد حضرت سلیمان علیہ السلام کی دربار میں پہنچے تو انہوں نے یہ سب کچھ دیکھا تو شرمندہ ہوئے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ بلقیس کے قاصد سے کہا، کیا تم لوگ مال سے میری مدد کرنا چاہتے ہو؟ مگر دیکھ لو، جو کچھ اللہ نے مجھے دے رکھا ہے وہ اس سے بھی زیادہ ہے جو تمہیں دیا، لہٰذا تمہارے تحفے نہیں تمہیں مبارک ہوں۔ اب تم اپنے طائف کے ساتھ واپس جاؤ اور اپنی ملکہ سے کہنا کہ ہمارا انتظار کرے، ہم ایک زبردست لشکر لے کر آئیں گے۔ جب یہ خبر ملکہ بلقیس کو پہنچی تو وہ سمجھ گئی کہ واقعی یہ اللہ کے نبی ہیں، لہٰذا اس نے جنگ کے بجائے حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں حاضر ہو کر اپنی اطاعت کا یقین دلانے کا فیصلہ کیا۔ جب یہ بات حضرت سلیمان علیہ السلام تک یہ پیغام پہنچا تو آپ نے اپنے درباریوں سے کہا کہ تم میں سے کون ہے جو ان کی مطیع ہو کر آنے سے پہلے ملکہ کا تخت میرے پاس اٹھا لائے؟ ایک دیو ہیکل جن نے کہا، آپ کے دربار کو برخاست کرنے سے پہلے میں اسے لا سکتا ہوں، میں اس کام کو پوری قوت رکھتا ہوں اور ایماندار بھی ہوں۔ پھر ایک اور شخص جس کے پاس کتاب کا علم تھا اس نے کہا، میں یہ تخت آپ کو آپ کے پلک جھپکنے سے پہلے ہی لا دوں گا۔ پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس تخت کو اپنے پاس رکھا ہوا دیکھا تو پکار اٹھے، یہ میرے پروردگار کا فضل ہے تاکہ وہ مجھے آزمائے، میں شکر ادا کرتا ہوں یا ناشکری، اور جو شکر کرتا ہے تو اس کا شکر اس کے اپنے ہی لیے مفید ہے، اگر کوئی ناشکری کرے تو میرے پروردگار بے نیاز ہے اور اپنی ذات میں بزرگ و برتر ہے۔ مفسرین کے مطابق وہ شخص حضرت سلیمان علیہ السلام کا کوئی دوست تھا جس کا نام آصب بن برخیہ تھا، اور بعض نے لکھا ہے کہ وہ آپ کا خالہ زاد بھائی تھا کہا جاتا ہے۔ اس تخت کی لمبائی 80 ہاتھ، عرض 40 ہاتھ اور اونچائی 30 ہاتھ تھی۔ اس میں موجود موتی، سرخ یاقوت، سبز زمرد جڑے ہوئے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس تخت میں رد و بدل کر دیا اور اسے پہلے سے بھی بہتر بنا دیا۔ جب ملکہ بلقیس حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں حاضر ہوئیں تو آپ نے پوچھا، کیا تمہارے تخت بھی اسی طرح کا ہے؟ اس نے کہا، یہ تو گویا ہو بہو ہے اور ہمیں تو پہلے ہی معلوم ہو گیا تھا اور ہم فرما بردار ہو چکے۔ بلقیس کے آنے سے پہلے حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایسی عمارت بنانے کا حکم دیا جس کا فرش شیشے کا ہو، نیچے پانی جاری ہو، پانی میں مچھلیاں اور دوسرے آبی جانور ہوں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اس عمارت میں اپنے شاہی تخت پر جلوہ افروز تھے اور شیشے کے نیچے سے پانی اپنی پوری آب و تاب سے بہہ رہا تھا جب اس شیشے کے اوپر نظر نہیں آتا تھا۔ ملکہ بلقیس اس محل میں لایا گیا۔ جب اس نے فرش کو دیکھا تو سمجھی یہ پانی کا ایک حوض ہے، لہذا اپنی پنڈلیوں سے کپڑا اٹھا لیا۔ سلیمان علیہ السلام نے کہا، یہ تو شیشے کا چکنا فرش ہے۔ تب وہ شرمندہ ہوئیں اور بول اٹھی، اے میرے پروردگار، میں سورج کی پوجا کر کے اپنے آپ پر ظلم کرتی رہی ہوں، اور اب میں نے سلیمان علیہ السلام کے ساتھ اللہ رب العالمین کی اطاعت قبول کر لی ہے، لہذا بلقیس پر یہ ظاہر ہو گیا کہ جس طرح وہ شیشے کے فرش کو پانی کی لہریں مارنے والا گہرا حوض سمجھ بیٹھی تھی، اسی طرح اس نے اور اس کی قوم نے سورج کی چمک اور دمک دیکھ کر اسے معبود اور خدا سمجھ بیٹھے۔ اسے اپنی فاحش غلطی پر نہایت شرمندگی ہوئی۔ بعض مورخین نے لکھا کہ اس واقعے کے بعد ملکہ سبا مسلمان ہو گئیں اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے نکاح میں آ گئی، جبکہ بعض